गैब की दुनिया ना। अल्लाह, जैसे अल्लाह ने तो कुरान में कहा ना कि ज़ालिकल किताबु ला रैब फीहि हुदल लिल मुत्तकीन अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैब। पहली क्वालिटी ही उन लोगों की ये बताई जो गैब पर ईमान लाते हैं, ठीक है। तो नेचुरलिज्म की जो पूरी मूवमेंट है उसने तो गैब को उड़ा के रख दिया। उसने कहा कि सिर्फ और सिर्फ साइंटिफिक मेथड के मुताबिक जो चीज साबित होगी, और साइंटिफिक मेथड में पहला स्टेप क्या होता है? एनीवन जी? ऑब्जर्वेशन। ऑब्जर्वेशन से स्टार्ट होता है साइंटिफिक मेथड। तो हर वो चीज जो ऑब्जर्व नहीं हो सकती वो उस रियलिटी के उससे निकल गई, ठीक है। रियलिटी नहीं है वो चीज एक ख्वाब हो सकता है, एक सुपरनेचुरल चीज हो सकती है, लेकिन उसके कोई वजूद नहीं, उसकी कोई रियलिटी नहीं है। और ये इन्होंने कहा कि हर चीज को इसी लेंस के साथ स्टडी किया जाएगा। नेचुरलिज्म से फिर आगे डार्विनिज्म, एथिज्म, वो सारी चीजें कनेक्टेड हैं, ठीक है। तो इस वक्त हमारे जो मेन साइंटिस्ट हैं वो नेचुरलिज्म के कायल हैं, जो टॉप के आप कह लें इस वक्त साइंटिस्ट हैं, या जो मेन स्ट्रीम साइंटिस्ट हैं। टॉप के नहीं कहूंगा, मेन स्ट्रीम कहूंगा, क्योंकि मीडिया भी बहुत शातिर है ना, वो मेन स्ट्रीम करता ही उसे है जो नेचुरलिस्ट है, बाकियों को मेन स्ट्रीम करते भी नहीं है, ठीक है। उनके बाकायदा इस पे क्राइटेरिया है। और आपके जो मेन मुफक्किरीन हैं इवन पाकिस्तान के, वो भी नेचुरलिज्म के कायल हैं, ओके। चाहे वो कोई शायर हो बहुत बड़ा, चाहे वो कोई इंटेलेक्चुअल हो। जो इंसान इस्लाम को पढ़े बगैर, ये याद रखें, वेस्टर्न फिलॉसफी को पढ़ेगा वो नेचुरलिज्म का ही कायल होगा, ठीक है। इसलिए इस तरह की क्लासेस बड़ी इंपॉर्टेंट है कि हम अपनी यूथ को इस्लाम का बता दें और हम अपनी यूथ को एक तारुफ करवा दें इन फिलोसफीज के बारे में, इज़म्स और स्किज़म्स के बारे में। अच्छा, उसके बाद दीइज्म जो है ये क्या बिलीफ है? ये है इट इज अ बिलीफ इन गॉड पे बिलीव करता है एक दीस्ट। और दीइज्म कब चली थी? ये 17th सेंचुरी में चली थी, रेनेसेंस के बाद। और ये उस दौर के मॉडर्न लोग थे जो जरा थिंकर्स टाइप लोग थे, और उनके पास कुछ रीजंस भी थी दीस्ट होने की। जब उन्होंने बाइबल में कुछ ऐसी चीजें देखी जो रेसिस्ट हैं, ठीक है ना, या उन्होंने कोई ऐसी चीजें देखी कि जो नॉन साइंटिफिक चीजें, और बाइबल में बहुत सी मिस्टेक्स हैं टू बी ऑनेस्ट। बल्कि गोरा आपको पता है कंफर्म जब बाइबल पढ़ता है तो वो एथियस्ट हो जाता है, क्योंकि उसको हजम नहीं होती ये चीजें कैसे लिखी हुई हैं बाइबल में। एनीवे, तो उन्होंने जब फिर पोप और चर्च के मजालिम भी देखे, ह्यूमन एक्सप्लॉयटेशन भी होती देखी, ठीक है ना। पोप और चर्चेज ने बहुत मजालिम किए। किंगशिप होती थी वेस्ट में, और किंग पोप को अपने अंडर कर लेता था और पोप को खरीद के पोप से अपनी मर्जी के फतवे दिलवाता था, ठीक है। दिस इज बेसिकली ऑल इन ऑल जो वेस्टर्न एक तारीख है, उसके रिएक्शन में, उसके नतीजे में ये मूवमेंट्स निकली हैं ज्यादातर, ओके। फेमिनिज्म भी देख लेना, उसी के एक नतीजे में निकली है कि औरतों को वहां राइट्स मिले ही नहीं, ना वोटिंग का राइट मिला, ना उन्हें प्रॉपर्टी बनाने का राइट मिला, वगैरह वगैरह। तो दीइज्म एक मूवमेंट खड़ी हुई, और दीस ने कहा कि हम खुदा को मानते हैं, लेकिन वो खुदा जरूरी नहीं कोई सुपर नेचुरल बीइंग हो, वो नेचर भी हो सकती है, वो खुदा यूनिवर्स भी हो सकता है, वो खुदा एनर्जी भी हो सकती है, ठीक है। और वो खुदा ऐसा खुदा नहीं है कि जो कंट्रोल कर रहा है ह्यूमन बीइंग्स को। वो खुदा है कि जिसने कायनात बनाई, क्रिएटर पे हम बिलीफ रखते हैं, कायनात बनाई, कायनात बना के छोड़ दी, यानी कि अब इंसानों के हाथ में है सब कुछ। तो ये दीइज्म है। और दीस का जो पहला पिलर है, जैसे हमारा एक पिलर है ना, पहला पिलर क्या है? तौहीद, दूसरा पिलर, ठीक है, तीसरा पिलर, सो ऑन एंड सो फोर्थ। उनका पहला पिलर है ह्यूमैनिटी, ओके। तो ये जो नारा है ना, ह्यूमैनिटी इज द ओनली रिलीजन, इज द बेस्ट रिलीजन, ये दीइज्म का नारा है, ओके। हमारा इस पे काउंटर क्या है? हमारा इसमें काउंटर ये हदीस है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ईमान के 70 दर्जे हैं, 70 शाखें हैं ईमान की, ठीक है। और उनमें से जो निचली तरीन शाख है वो ये है कि तुम रोड पे जा रहे हो और तुम्हें एक रकावट नजर आई, या एक वो जो है ट्री की ब्रांच पड़ी नजर आई, उसको साइड पे कर दो। ये उसका लोएस्ट तकाजा है ईमान का। तो हम ये कहते हैं कि ह्यूमैनिटी लोएस्ट तकाजा है ईमान का। आप कहते हैं ह्यूमैनिटी तो पीक है रिलीजन की, हम कहते हैं तो लोएस्ट तकाजा है। मुसलमान अच्छा मुसलमान हो ही नहीं सकता जब तक वो अच्छा ह्यूमन बीइंग नहीं है। और इसी हदीस में आता है कि ईमान की जो हाईएस्ट शाख है वो है ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह को जान लेना। और अक्सर मैं एक मिसाल देता हूँ कि मेरा एक दोस्त है, नॉन मुस्लिम है, ठीक है। ज्यादा बड़ी नेकी क्या है कि मैं उसके साथ दोस्ती लगाऊं, उसको अखलाकियात सिखा दूं, ठीक है ना, और उसको कोई फायदा पहुंचा दूं दुनियावी, उसको कोई जॉब लगवा दूं, या उसके लिए ज्यादा बेहतर यह है कि मैं उसे उसकी बिछड़ी हुई माँ से मिलवा दूं। क्या ख्याल है? व्हाट इज मोर बेटर? ऑब्वियसली तो खालिक बिल्कुल इसी तरह, अल्लाह वो तो खालिक है ना, उसका माँ से भी बढ़ के। तो मेरी पहली जिम्मेदारी क्या है कि मैं उसको खालिक का तारुफ करवाऊं, क्योंकि मुझे खालिक का तारुफ अल्हम्दुलिल्लाह है। तो हम इस नीयत से, ये हमारा बेसिक रीजन है दावत देने की, और नबवी तरीका है कि लोगों को तारुफ कराओ हु इज अल्लाह और उनके खालिक से मिलवाओ, ठीक है जी। तो दीइज्म बेसिकली इनके जो पहला पिलर है वो ह्यूमैनिटी है। दे से कि द बेस्ट फॉर्म ऑफ वर्शिप इज टू डू गुड फॉर अदर्स। और इस सोच के आपको बहुत बड़ा लिखा तबका हमारी सोसाइटी में मिलेगा जो कहते हैं नमाज वगैरह तो कोई फर्ज फुर्ज नहीं है, बातें हैं मौलवियों की बनाई हुई, ठीक है ना। असल में दीन है लोगों की खिदमत करना, बस खिदमत खल्क करना और हुकूकुल इबाद, बस दैट्स इट, ये दीन है।
تو یہ آدھا دین ہے, ٹھیک ہے. اور یہ ان کلیئر کٹ قرآنی آیات کا انکار ہے جہاں پہ نماز کو فرض قرار دیا گیا یا نماز کے بارے میں پنشمنٹس بتائی گئی جو چھوڑتے ہیں وغیرہ وغیرہ. تو دیزم از ناٹ دا ٹرو کانسیپٹ آف ہاؤ اے مسلم شوڈ بی. لیکن دیسٹ آپ کو بہت نظر آئیں گے اس سوسائٹی میں بھی, گوروں میں تو بہت ہی نظر آئیں گے, لیکن ہمارے ہاں بھی میجورٹی آپ کہہ لیں جو ایون ہائی پوسٹ پہ ہوں میں بھی لوگ, انہیں آ جا کے دیسٹ ہی بننا پڑتا ہے, ٹھیک ہے, کیونکہ دیزم کا نعرہ بڑا اسٹرانگ ہے کہ ہیومینٹی از ایوری تھنگ. تو ہمیں بھی اسمارٹلی کھیل کے یہ سمجھانا چاہیے کہ اسلام میں ہیومینٹی بیسک ہے, 1 کلاس ہے, اس کے بعد بہت کچھ آتا ہے. ہیومینٹی سے آگے کی بہت سی باتیں ہیں, ٹھیک ہے نا, جس میں سب سے اوپر کی جو ہے وہ شاخ ہے کہ خالق کو جان لینا. اوکے, اس کے بعد تھیزم جو ہے یہ بلیف ان گاڈ ہے. مسلمان تھیسٹ ہے. تھیسٹ جو ہے وہ ریولیشن سے لیتے ہیں انسٹرکشن. دیسٹ جو ہے وہ نیچرل فینومینا سے لیں گے یا سائنٹیفک ریزننگ سے لیں گے یا آبزرویشن سے لیں گے یا کولیکٹیو کانشیسنیس سے لیں گے. کولیکٹیو کانشیسنیس کیا ہے؟ یہ انسانوں کی ایک کولیکٹیو کانشیسنیس ہے اکارڈنگ ٹو سائیکالوجسٹ, جو ٹرانسفر ہوتی ہے تھرو جینز, اور لوگ خود ہی یہ ریئلائز کرتے ہیں کہ کیا صحیح ہے کیا غلط ہے. اس کو کولیکٹیو کانشیسنیس کہتے ہیں, ٹھیک ہے. تو دیس کے جو وہ ان کے مطابق جو بلیفس ہیں وہ ریولیشن نہیں ہے کہ ریولیشن پہ ہم ریلائی نہیں کریں گے, ہم ریلائی کریں گے ہیومن عقل پہ, ریشنلٹی پہ, نیچرل فینومینا پہ یعنی نیچرلزم ایک حد تک, اور ظاہر ہے کہ آبزرویشن اور جو ایکسپیرینسز ہیں اور کولیکٹیو کانشیسنیس ہے. تھیسٹ اور دیسٹ میں فرق یہ ہے کہ تھیسٹ جو ہے وہ وحی کے قائل ہے, سمجھ رہے ہیں, جیسے کرسچنز تھیسٹ ہیں کیونکہ کرسچن جو ہے وہ بائبل کو ریولیشن سمجھتے ہیں, مسلمان بھی تھیسٹ ہیں اور جیو بھی تھیسٹ ہیں, ٹھیک ہے. تو یہ فرق ہے. اور اس کے بعد آپ آ جائیں تو ایتھیزم ہے, وہ آپ کے سامنے ہے کہ بیسکلی ایتھیزم کیا ہوتا ہے. ایتھیزم خدا کا انکار ہے سیدھا سیدھا, اور ایتھیزم کے قریب قریب ایگنوسٹسزم ہے. ایگنوسٹک ہوتے ہیں جو کہتے ہیں کہ خدا ہوگا یا نہیں ہوگا مجھے فرق نہیں پڑتا, مے بی ہو مے بی ناؤ بٹ آئی ڈونٹ کیئر, ٹھیک ہے, یہ ایگنوسٹک ہے. یا وہ کہ میں بیچ میں ہوں, مجھے نہیں سمجھ آ رہی خدا ہے کہ نہیں ہے. تو یہ بڑی تھن لائن ہے آپس میں دیزم کی اور جو ایگنوسٹسزم ہے, ٹھیک ہے. تو یہ آپ کو چیزیں جو ہے وہ پتہ ہونی چاہیے. اسی لیے دیکھیں کتنا ضروری ہے اسلام کو آل ان آل پڑھنا, ورنہ ہو سکتا ہے آپ کو اپیرنٹلی کوئی بندہ اسلامک اسپیکر ہو لیکن اندر سے دیسٹ ہو سکتا ہے نا, دیزم کا قائل ہو, اور آپ کو ایسی ایسی باتیں پتہ لگ رہی ہوں کہ اصل میں تو ہائیسٹ فارم آف ورشپ ہیومینٹی کے کام آنا ہے, بس دیٹس اٹ. اس کے علاوہ تو کچھ ہے ہی نہیں, دین ہے ہی یہ سارا کا سارا. ہم بھی کہتے ہیں دین میں مین مقصد ڈیفینیٹلی لوگوں کے کام آنا ہے. اٹ از اے ویری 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 ہیوج پورشن آف آر دین, اور ڈیفینیٹلی کریکٹر بلڈنگ ہے, ڈیفینیٹلی نکھارنا ہے سوسائٹی کو. لیکن یو کانٹ سے کہ ریولیشن کی ضرورت نہیں ہے, یا یو کانٹ سے کہ ورشپ کی ضرورت نہیں ہے, اور اللہ کے بارے میں آپ جو ہے وہ عجیب و غریب باتیں کریں. تو یہ ہمارا اختلاف ہے. اور لاسٹلی ہیومنزم بیسکلی 19ویں صدی کی ایک فلسفی ہے, اور ہیومنزم کے مطابق ان سمپل ورڈز میں آپ کو بتاتا ہوں, اٹ از این اپروچ ٹو لائف بیسڈ آن ریزن اینڈ کامن ہیومینٹی, ریکگنائزنگ دیٹ مورل ویلیوز آر پراپرلی فاؤنڈیڈ آن ہیومن نیچر اینڈ ایکسپیرینسز alone. یعنی جو موریلٹی ہے وہ سبجیکٹو ہے, آبجیکٹو نہیں ہے. یہ سبجیکٹو اور آبجیکٹو کی ڈیبیٹ کیا ہے؟ سبجیکٹو چیز وہ ہوتی ہے جو وقت کے ساتھ چینج ہو سکتی ہے اور جس کی کوئی اوتھینٹک ایسا سورس نہیں ہے, اور ہر بندے کے مطابق وہ ڈفرینٹ ڈیفینیشن رکھے گی, اس کو کہتے ہیں سبجیکٹو. آبجیکٹو چیز ہوتی ہے کہ ریگارڈلیس آف پرسن, وہ چیز کسی سورس سے ڈیفائنڈ ہے آلریڈی, ریگارڈلیس وہ بندہ گورا ہے, کالا ہے, عربی ہے, اجمی ہے, یورپین ہے, کوئی بھی ہے, اس پہ وہی چیز اپلائی ہوگی. اس کو کہتے ہیں آبجیکٹو سورس. تو وہی اور اسلام آبجیکٹیوٹی پر بیسڈ ہے, ٹھیک ہے. جب اسلام میں عورت کے لیے حجاب ہے وہ آبجیکٹو سورس سے آ رہا ہے, وہ قرآن کی سورہ نور سے اور سورہ احزاب سے آ رہا ہے, اور وہ چینج نہیں ہونے والا. کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ میرے ایکسپیرینس کے مطابق حجاب نہیں ہونا چاہیے, یا کوئی یہ نہیں کہہ سکتا میرے ایکسپیرینس کے مطابق نماز کی خیر کوئی بات نہیں, نہ بھی پڑھو تو خیر ہے کیونکہ میرا ایکسپیرینس یہ ہے کہ اٹس اوکے. تو ہم ایسے نہیں کہتے, ٹھیک ہے. اب یہ جو ہیومنزم ہے یہ کہتے ہیں کہ نہیں, ہیومن ایکسپیرینس alone will decide things, اور اسی کا برین چائلڈ, اسی کا آپ کہہ لیں کاکا, وہ مورل ریلیٹیوزم ہے. مورل ریلیٹیوزم موریلٹی کی پوری تھیوری ہے. وہ یہ ہے کہ موریلٹی ریلیٹیو ہے, ہر بندے کے لیے صحیح اور غلط کی ڈیفینیشن ڈفرینٹ ہے, یعنی جیو اور جینے دو, ان شارٹ یہ فلسفی ہے, ٹھیک ہے. یعنی مائنڈ یور اون بزنس, کسی کو کچھ سمجھانے کی ضرورت نہیں ہے. اگر ایک بندے کو خوشی لیسبین بننے میں مل رہی ہے تو سو بیٹ, کسی کو گے بننے سے مل رہی ہے سو بیٹ, کسی کو جو ہے وہ خوشی اپنے آپ کو لٹرلی ہارم کر کے ملتی ہے سو بیٹ. اب تو نیکسٹ لیول جو ہے وہ اس پہ بات جا رہی ہے نا, جو پیڈوفیلیا ہے, پیڈوفیلیک موومنٹ سٹارٹ ہو گئی ہیں, اور آپ کے نیٹ فلکس میں بہت سبلیمنلی پیڈوفیلیا کے میسیج دیے جا رہے ہیں, اور آپ کے ایڈورٹیزمنٹس میں, ٹھیک ہے. اس پہ کبھی ریسرچ کیجیے گا. اسی طرح کوئی کہہ سکتا ہے جی نیکروفیلیا, مجھے تو مزہ آتا ہے لاشوں کے ساتھ جو ہے وہ سیکشل ایکٹس کر کے, یہ نیکسٹ لیول چیز ہے نا, اور ایسے لوگ موجود ہیں ویسٹ میں. تو وہ ہر گروپ پھر کہے گا کہ چونکہ ہم نے ایز اے گروپ یہ ڈیسائیڈ کر لیا ہمارے لیے بہتر ہے تو ہم تو ایسے ہی کریں گے. تو یہی تو ہو رہا ہے,
मॉरल रिलेटिविज्म में कि भाई तुम्हें जरूरत क्या है किसी को कुछ कहने की, जो जैसा सोचता है सोचने दो, जो जैसा बिलीफ रखता है उसको बिलीफ में रखने दो। इंसेस्ट भी ठीक है, अगर एक तबका उठ के कहता है इंसेस्ट ठीक है, बहन भाइयों से एक सेक्सुअल ताल्लुक, तो इसमें क्या मसला है, एज लॉन्ग एज जो है वो प्रोटेक्शन इज यूज वगैरह वगैरह। तो ये मॉरल रिलेटिविज्म है एंड इट्स रियल। ये इस वक्त हमारे भी मेजॉरिटी जो यूथ के जहन साजी की जा रही है मॉरल रिलेटिविज्म की जहन साजी। जो कुछ सुना गया अल्लाह पाक इस पर अमल करने वाला और आगे लोगों तक पहुंचाने वाला बनाए। मज़ीद इस्लाही बयानात के लिए हमारा यूट्यूब चैनल MA रिमाइंडर को सब्सक्राइब करें। जज़ाकल्लाहु खैर।